दोनों बेटे आपके ही तो हाँ परवरिश पा रहे हैं, अब आप कानूनी और शरई भी अम्मी बन गए और मेरी तरफ से खितबा और पैगाम निकाह कबूल करें। मैं अली आपको पैगाम निकाह। उन्होंने फरमाया हुजूर मैं सबसे पहले आपके बड़े भाई सैयदना जाफर तैयार के अकद में थी, मुझसे अब्दुल्ला बिन जाफर पैदा हुए, उनकी हमशीरा पैदा हुई। उनके विसाल के बाद जब उनकी शहादत हो गई मूता बलकान यानी दमिश्क के करीब जमादी सनी सन 8 हिजरी में, उनकी इद्दत गुजार कर 4 महीने 10 दिन मैंने हजरत अबू बकर सिद्दीक से निकाह किया। अब उनका विसाल 1-10 हो गया, लेकिन मैं भी आपका खितबा और पैगाम निकाह कबूल नहीं कर सकती क्योंकि अभी तक 2 साल की उम्र के अंदर है, शीर खार है अमीरुल मोमिनीन अबू बकर के फर्जंद जो मुझसे पैदा हुए मोहम्मद बिन अबी बकर, तो मुझे खतरा है। मैं आपके 4 बच्चों की परवरिश कर रही हूं, लेकिन अगर आपके साथ निकाह करूंगी तो आपका हक भी आ जाएगा और मुझे खतरा है कि कहीं अमीरुल मोमिनीन अबू बकर के बेटे मोहम्मद की तरफ जो मुझसे पैदा हुए और दूध पी रहे हैं, मैं उनकी तरफ कम ना करने लग जाऊं तवज्जो, और क़यामत के दिन मुझे हजरत अबू बकर की बारगाह में शर्मिंदगी ना हो। हुजूर मौला कायनात ने फरमाया अस्मा बिनते उमैस आप मुझसे निकाह करो, जब मेरे अक़द में आ जाओगी, मेरे घर रुखसत होकर आ जाओगी, अव्वल से आखिर तक अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक के प्यारे बेटे मोहम्मद बिन अबी बकर की मैं किफालत और हजरत इमामुल आइम्मा सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु की अम्मी जान कौन है? ये कभी आपने गौर किया? जिनके शिकमे अक़दस के आपसे विलादत है, हजरत इमामुल आइम्मा इमाम मोहम्मद अल बाकिर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजे मोहतरमा, जिनमें से सैयदना इमामुल आइम्मा इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु पैदा हुए, वो कौन हस्ती हैं? हजरत सैयदा उम्मे फरवा, ये इमामुल आइम्मा सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु की अम्मी जान है, जिनके शिकमे मुकद्दस नूरानी से आपकी विलादत मुबारक हो रही है। और सैयदा उम्मे फरवा कौन है? सैयदना कासिम ताबई जो 7 फोकाए मदीना में उनकी बेटी हैं। सैयदना कासिम ताबई किन के बेटे हैं? हजरत मोहम्मद के बेटे हैं। और मोहम्मद ताबई किन के बेटे हैं? अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक के छोटे साहबजादे मोहम्मद बिन अबी बकर बिन अबी कुहाफा, मोहम्मद बिन अबी बकर के बेटे हैं कासिम बिन मोहम्मद बिन अबी बकर, और कासिम बिन मोहम्मद बिन अबी बकर की बेटी है उम्मे फरवा जो इमामुल आइम्मा सैयदना इमाम मोहम्मद अल बाकिर की ज़ौजे मोहतरमा है। इमामुल आइम्मा सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु की अम्मी जान मोहतरमा है। इसलिए कितनी किताबों में लिखा हुआ है, हमारे अहले तशय्युअ भाइयों की किताबों में सेहत से, लक़द वलदनी अबू बकर मर्रतैन। आज तुम अलल ऐलान खड़े होकर सैयदना सिद्दीक की गुस्ताखियां करोगे, आएंगी कब्रें, लगेगी खबरें, सबसे पहले तो तुम्हें सैयदना इमाम जाफर सादिक की बारगाह में जवाब देना होगा। वो फरमाते हैं लक़द वलदनी अबू बकर मर्रतैन, अबू बकर मेरे दोहरे नाना जान है, 2 मरतबा आपने मुझे जन्म दिया है, आप मेरे ईमानी और रूहानी नाना जान भी हैं। कुरान पाक 21वां पारा सूरह अहज़ाब आयत नंबर 6, व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की जुमला अज़वाज क़यामत तक आने वाले मोमिनीन की माए है। फरमाया हजरत अबू बकर की छोटी साहबजादी सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा मेरे नाना जान की ज़ौजे मोहतरमा है। अज़वाजुहु उम्महातुम, जब आप ज़ौजे मोहतरमा है, मेरी माँ है, और ये किसी और ने नहीं, ये कुरान और अल्लाह ने उनको मेरी माँ करार दिया। तो हजरत सिद्दीक मेरे ईमानी रूहानी नाना जान है। और फरमाया मेरी अम्मी जान सैयदा उम्मे फरवा, उनके अब्बा जान हजरत कासिम, उनके अब्बा जान हजरत मोहम्मद, उनके अब्बा जान हजरत अबू बकर सिद्दीक। अबू बकर मेरे जिस्मानी नाना जान भी हैं, मेरे ईमानी और रूहानी नाना जान। लक़द वलदनी अबू बकर मर्रतैन, 2 मरतबा मुझे हजरत सिद्दीक अकबर ने दुनिया में जन्म दिया है। मेरे दोस्तों, हजरत मौला कायनात ने अगर क़यामत के दिन पूछ लिया, ओ जाकिर साहब जरा इधर आ, जब तक लाखों रुपए 10 दिनों के तय नहीं कर लेता था, मेरे बच्चों का नाम नहीं लेता था, तो ये मैदान करबला में 19 से लेकर 23 तक में 6 तो मुझ अली बिन अबी तालिब के प्यारे बच्चे शहीद हुए। सिर्फ तू मेरे 2 बेटों के नाम लेता था, मेरे प्यारे हुसैन का नाम भी लेता था, मेरे प्यारे अब्बास का नाम भी लेता था। ये अबू बकर बिन अली भी तो मेरे हुसैन का दिफा करते हुए शहीद हुआ, मेरे अबू बकर का कभी नाम क्यों नहीं लिया? कभी तो उनकी शहादत भी बयान कर देता। मेरे उस्मान बिन अली शहीद हुए मैदान करबला में, ये हुजूर मौला कायनात के फर्जंद नहीं, सैयदना गाजी अब्बास के सगे भाई हैं, अम्मी जान की जानिब से, अब्बा जान की जानिब से, सैयदना उस्मान बिन अली। तो मेरे दोस्तों, सैयदना अबू बकर बिन अली, सैयदना उमर बिन अली, सैयदना उस्मान बिन अली, तो नाम तो हमेशा रखे जाते हैं उन हस्तियों के नामों पर जिनके साथ आपको ईमानी रूहानी कल्बी रूही दिली वाबस्तगी और ताल्लुक। रुहमा बैनहुम, इन हस्तियों ने अपने प्यारे बच्चों के नामों पर नाम रख के
بتلا دیا ہمارے اندر دوری نہیں، ہمارے اندر تو انتہائی محبت ہے۔ ہم تو ان ہستیوں کے وصال کے بعد بھی ان کی یادگاری اور محبت میں بچوں کے نام، امام حسن رضی اللہ عنہ کے 12 فرزند ہیں، ان میں ابو بکر بن حسن بھی موجود ہیں، عمر بن حسن بھی موجود ہیں، عثمان بن حسن بھی موجود ہیں۔ 5 پیارے بیٹے امام حسن کے میدان کربلا میں شہید ہوئے۔ یہ صرف سیدنا قاسم کا ذکر کرتے ہیں، نہ حضرت ابو بکر بن حسن کی شہادت بیان کریں گے، نہ سیدنا زید بن حسن کی شہادت، نہ سیدنا عبداللہ بن حسن، نہ سیدنا محمد بن حسن کی شہادت بیان کریں گے۔ اور اسی طریقے سے امام حسین رضی اللہ عنہ کے 4 فرزندوں نے جامع شہادت نوش مایا۔ آپ کی بڑی بڑی زوجہ محترمہ حضور سیدہ رباب بنت امرؤ القیس میں سے سیدنا علی اکبر ہیں، سیدنا علی اصغر ہیں۔ آپ کی درمیان والی کنیز حضرت سیدہ سلامہ، جن کو علماء اہل تشیع حضرت شاہربانو کے نام سے یاد کرتے ہیں، ان سیدہ سلامہ میں سے امام الائمہ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ ہیں۔ اور آپ کی تیسری حرم محترم میں آباد ہستی آزاد نکاح والی خاتون حضور سیدہ لیلہ بنت مرہ ہیں۔ ان میں سے امام حسین کے بڑے فرزند سیدنا عبداللہ بن حسین ہیں، چھوٹے فرزند حضرت لیلہ بنت مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا میں سے سیدنا ابو بکر بن حسین ہیں۔ عبداللہ بن حسین بھی میدان کربلا میں شہید ہوئے، سیدنا ابو بکر بن حسین بھی میدان کربلا میں شہید ہوئے۔ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے سب سے بڑے فرزند کون ہیں؟ سیدنا زید الشہید، جن کی اولاد آج بھی زیدی سادات ہوتی ہے۔ یہ جتنے سادات کرام اپنے نام کے ساتھ زیدی لکھتے ہیں، یہ کون ہیں؟ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے سب سے بڑے پیارے فرزند سیدنا و سید و ساداتنا سیدنا زید بن علی بن حسین بن علی بن ابی طالب۔ اور سیدنا زید کے بعد دوسرے فرزند کون ہیں امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے؟ سیدنا عمر بن علی بن حسین بن علی۔ آپ کو بالکل میں عرض کر رہا ہوں، آپ اصول کافی اٹھائیے۔ اصول کافی کن کی لکھی ہوئی ہے؟ محدث اہل تشیع عالم ہے نا، علامہ محمد بن یعقوب رازی کلینی، جو 329 میں فوت ہو رہے ہیں۔ اور ان کا دعویٰ ہے کہ میں نے اس کتاب کا نام الکافی من الاصول کیوں رکھا؟ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت حسین ابن روح کے ذریعے سے، جو کہ نمائندے اور خلیفہ اور ترجمان ہیں امام زمان حضرت امام محمد المہدی رضی اللہ عنہ کے، ان کے عقیدے کے مطابق میں بات کر رہا ہوں۔ کہتے ہیں میں سرہ من رہا کی غار میں یہ اپنی کتاب پوری لکھنے کے بعد جب اس غیبت صغریٰ سے باہر آئے، میں نے حسین ابن روح کے ذریعے سے یہ کتاب ان کی خدمت میں پیش کی۔ امام زمان قائم آل محمد علیہ السلام حضرت امام محمد المہدی نے اپنی غیبت صغریٰ کے دور میں باہر آ کر میری اس کتاب کو اول سے لے کر پڑھا، آخر تک پڑھا اور فرمایا ھذا کافی لشیعتنا، یہ کتاب ہمارے قیامت تک آنے والے شیعہ کے لیے کافی ہے۔ چونکہ امام زمان نے یہ بات فرمائی، اس لیے میں نے اس کا نام یہ الکافی من الاصول رکھ دیا، اصول کافی رکھ دیا۔ اب وہ کتاب جو اس ہستی کی تصدیق کرتا ہے بقول علامہ کلینی کے، اس کتاب کے اندر ہر دوسرے تیسرے صفحے پر آپ کو ایک سند نظر آئے گی، ان عمر ابن علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب۔ حضرت ابو طالب کے فرزند حضور مولا کائنات کے فرزند سیدنا حسین کے بیٹے علی بن حسین امام زین العابدین، اور امام زین العابدین کے بیٹے عمر سے یہ روایت ہے۔ یہ تو علامہ محمد بن یعقوب رازی کلینی اصول کافی کے ہر تیسرے، چوتھے، 5ویں صفحے پر یہ سند آپ کو پڑھیں۔ اصول کافی کتنی روایات ان سے موجود ہے، کیونکہ وہ محدث تھے، عالم تھے۔ عمر بن علی بن حسین سے یہ روایت ہے، امام حسین کے پوتے، امام زین العابدین کے فرزند کون؟ عمر۔ تو میرے دوستو، عمر نام آپ کو حضور مولا کائنات کے بیٹوں میں بھی نظر آئے گا، امام حسن کے بیٹوں میں بھی نظر آئے گا، امام زین العابدین کے فرزند۔ تیسرے فرزند سیدنا محمد بن علی بن حسین ہے۔ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے تیسرے فرزند سیدنا محمد ہے۔